बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह जी आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप सबको एक मरतबा फिर बाकायदा तौर पे रमज़ानुल मुबारक की ढेर सारी मुबारकबाद। और जैसे कि आप दोस्तों ने टाइटल में देख ही लिया होगा और पता ही होगा कि पैगाम रमज़ान का एक हमने सिलसिला शुरू किया है इस बाबरकत महीने में। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है रोज़े की फजीलत या रमज़ान की फजीलत। तो बात शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने पहली मरतबा मेरे चैनल को विज़िट किया है या जो दोस्त ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो दोस्त मेरे चैनल अलीफ्लिक्स से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ साथ बेल बटन भी टैप कर दीजिए ताकि फ्यूचर की वीडियोस आप दोस्तों तक पहुंच सके इजीली। रमज़ान मुबारक, अल्लाह का महीना। दोस्तों, इस वर्ड, इस छोटे से सेंटेंस अल्लाह का महीने के अहमियत कितनी बड़ी हो सकती है। अल्लाह का महीना क्या सिर्फ रमज़ानुल मुबारक है? सवाल आते हैं ज़हन में। नहीं, कायनात में मौजूद हर जर्रा जर्रा अल्लाह ताला का है। हर मिनट, हर सेकंड, हर घड़ी, हर दिन, हर महीना, हर साल, सब कुछ अल्लाह का है। तो फिर रमज़ान मुबारक खास तौर पर कहा जब गया कि अल्लाह का महीना है और अल्लाह ने कहा कि ये अल्लाह का महीना है, तो कोई तो खास बात होगी इस महीने के अंदर। अब हम मसाजिद, तमाम मसाजिद में जाते हैं, अल्लाह का घर ये, लेकिन जो है खाना काबा, उसको अल्लाह ताला का घर बाकायदा तौर पे इस तरीके से कहा जाता है। उसकी ताज़ीम, उसका एहतराम हम पर मजीद हम पर लाजिम हो जाता है, हम उसके ज़्यादा करते हैं। इसी तरीके से कुरान पाक, अल्लाह की किताब, एक फिजिक्स की बुक है, केमिस्ट्री की बुक है, इंग्लिश की बुक है, डिफरेंट लैंग्वेजेस की बुक है, डिफरेंट साइंस सब्जेक्ट्स की बुक है, वो एक साइड पे, कुरान पाक एक साइड पे। क्यों? अल्लाह की किताब है। अल्लाह की किताब है तो उसकी ताज़ीम, उसका एहतराम हम पर फर्ज है, हम पर लाजिम है। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि बाकी किताबों को आग लगा दो, नहीं, लेकिन कुरान पाक का उससे कोई मुकाबला नहीं है। इसी तरीके से जब इसको अल्लाह का महीना कहा गया तो ये महीना फजीलत ही कोई नेक्स्ट लेवल की होगी। कहा जाता है कि इस महीने के अंदर आपकी सांस, एक एक सांस भी तस्बीह खुदा, तस्बीह अल्लाह कर रही होती है। आप अगर सो रहे हैं तो उस वक्त जो आपको सांसें आप ले रहे हैं, उस हर सांस के बदले भी अल्लाह ताला आपको अजर और सवाब दे रहा है। अब इसका हरगिज ये मतलब नहीं है, कोई भी भाई बहन मेरी इस चीज़ को ये ना सोचें कि चलो भाई सोते रहते हैं मतलब उसका भी सवाब है, सोइए, लेकिन एक जो लिमिटेड आपका टाइम है वो है। बात को समझने की इस तरीके से कोशिश करें कि अगर इंसान इसमें सो भी रहा है, अगर इंसान इसमें सोता भी है तो उस वक़्त भी अल्लाह ताला की जो रात और दिन की फजीलत है ना इसकी, तो उसकी सांस, हर सांस के बदले अल्लाह ताला उसको अजर सवाब दे रहा है। अच्छा, रमज़ान मुबारक में हम जब रोज़ा रखते हैं तो हमारे मुंह से महक आती है। अल्लाह ताला को रोज़ेदार के मुंह की जो महक है वो मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। अब मैं यहाँ पे फिर यही बात करूंगा, इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि आप अपनी सफाई सुथराई का ख्याल ना रखें। इंसान को साफ सुथरा रहना चाहिए। जब आप रोज़ा रख रहे हों, जिस वक्त सहरी का टाइम ख़त्म होने से पहले पहले
یہ نہیں کہ ایک طرف اذانیں شروع ہو گئی ہیں. ہمارے بہت سارے بہن بھائی یہ ایک مسئلہ ہے، اور جو عالم دین حضرات یا جو صاحب علم حضرات میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں چاہوں گا کہ وہ نیچے کمنٹ کر کے بتائیں، ہو سکتا ہے وہ زیادہ اچھا گائیڈ کر سکیں. یہ ایک ایشو ہے کہ جب لوگ اذان شروع ہو جاتی ہے سحری، لوگ اس وقت پانی پی رہے ہوتے ہیں، لوگ اس وقت مسواک کرنے چلے جاتے ہیں، ٹوتھ پیسٹ کرنے چلے جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جی اذان ابھی شروع ہوئی ہے، اذان کمپلیٹ ہو جائے گی تب تک ہم کر لیں گے. نہیں، اذان دیکھیں، سحری کا جو وقت ہے، سحری کا وقت اذان سے پہلے تک کا ہوتا ہے. ٹائم ہے فار ایگزامپل 4:29، ٹھیک ہے، سحری کا وہ ٹائم ہے 4:29. اذان اس وقت تک نہیں ہوگی، اذان 4:30 کے اوپر ہوگی، 4:29 کے بعد ہوگی. اب آپ کو جو ٹائم تھا وہ 4:29 ہے، تو بھائی آپ 4:29 احتیاط کریں. 4:29 سے بھی آپ کی گھڑی 1-2 منٹ آگے پیچھے ہو سکتی ہے، غلطی کی گنجائش رکھا کریں. آپ اس سے پہلے اپنا روزہ بند کر لیں. آپ اپنا جو ہے سحری سے سب چیزوں سے فارغ ہو جائیں. مسواک بھی کر لیجئے، ٹوتھ پیسٹ کر لیجئے، گوگلز کرنے، دوائی کھانی ہے، پانی پینا، جو مرضی کرنا ہے کر لیجئے. برائے مہربانی اذان ادھر شروع ہوتی ہے، آپ ادھر پانی پینا شروع ہو، غلط ہے، نہیں کرنا چاہیے اس طریقے سے. ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایک صاحب تھے، ایک دوست تھے، وہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، بہت پہلے کی بات ہے. تو ان کی سوچ کو سلام. ویسے ہوا یہ کہ جی مسجد میں لاؤڈ اسپیکر جو تھا وہ اس کا وہ خراب ہو گیا، لاؤڈ اسپیکر خراب ہو گیا، اذان نہیں دے سک رہے تھے، مائک خراب تھا. اب ہم اس کو ٹھیک کرنے میں جلدی لگے ہوئے تھے. ادھر ٹائم پورا ہو چکا تھا، ہم جلدی اس کو ٹھیک کریں گے کسی طریقے سے، جلدی ٹھیک ہو، ہم اذان دیں. وہ بھائی صاحب بیٹھ گئے، لگے پڑے وہ کھائی جا رہے ہیں. ہم نے ان کو کہا بھائی خیر ہو، کیا کر رہے ہو؟ سحری کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. وہ صاحب کہتے ہیں اذان تو نہیں ہوئی. میں نے کہا آپ لوگوں کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے نا اذان کیوں نہیں ہو رہی؟ اذان کا ٹائم تو ہو چکا ہے، ہمارا لاؤڈ اسپیکر کا مسئلہ چل رہا ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بھائی کہتے ہیں میرا مسئلہ نہیں ہے، اذان ہوگی تو میں کھانا بند کروں گا. اللہ ان کا روزہ، ان کا اعتکاف سب اللہ کے حوالے، اللہ جانے. میں یا آپ کون ہوتے ہیں کسی کو جج کرنے والے؟ لیکن ایک بات ہے کہ بھائی یہ غلط بات ہے. آپ خدا کے لیے اپنے روزوں کو، اپنی عبادات کو ساتھ کھیلیے مت. اللہ تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ ہمیں اس لیے دیا ہے کیونکہ ہمارے پیدائش کا جو مقصد ہے نا، وہ شاید اچیو کرنے کے لیے، ہیلپ کرنے کے لیے اللہ نے دیا ہے. ہم ایک واقعہ سناتا جاتا ہوں، اور اس واقعے کے اوپر میں اپنے آج کی ویڈیو کا اینڈ کروں گا، اور آپ لوگوں کے لیے سوچنے کے لیے کچھ چھوڑ جاؤں گا کہ آپ لوگ خود سوچیں کہ رمضان کے مہینے کا ہمیں کس طریقے سے احترام کرنا چاہیے. دوستوں، رمضان مبارک میں روزہ رکھنے کے لیے اس لیے ہمیں کہا گیا ہے تاکہ ہم متقی ہو جائیں، ہم پرہیزگار بن جائیں، ہم ویسا بن جائیں جیسے اللہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے. واقعے کی جانب آتے ہیں، ٹائم شارٹ ہے، واقعے کی جانب آتے ہیں. میں ایک محفل میں بیٹھا ہوا تھا، اور وہاں پر جو خطیب تھے، جو مولانا صاحب تھے، انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا، اور انہوں نے کچھ اس طریقے سے واقعہ بیان کیا. میں انہی کی زبانی آپ کو سناتا ہوں. کہتے ہیں کہ جی میں ایک مرتبہ گاڑی ڈرائیو کر کے جا رہا تھا کہیں پر، تو چوک میں نے سگنل کے اوپر گاڑی روکی، تو ایک بچہ آیا جس نے آ کے میرے شیشے پہ ناک کیا. اس کے ہاتھ میں ٹوکرا تھا، اور ٹوکرے میں بہت سارے گلاب کے پھول رکھے ہوئے تھے. میں نے اپنے ہی ایک خیال میں، اپنے ہی اس میں ہاتھ سے اس کو اشارہ کر دیا کہ بھائی جو میں نے نہیں خریدنا. اس بچے نے دوبارہ ناک کیا. میں نے شیشہ نیچے کیا اریٹیٹ ہو کے، اور میں نے اس سے پوچھا کیا بات ہے. اس بچے نے کہا میں آپ کو یہ پھول بیچنے کے لیے نہیں ناک کر رہا تھا، میں آپ کو گفٹ کرنا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا کہ آپ کو میں یہ گفٹ کر دوں فلاور. کہتے ہیں اس بچے کی یہ بات ہوئی
सिग्नल ओपन हो गया, पीछे से हॉर्न आना शुरू हो गए, मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दी, मैं चला गया। लेकिन मैं घर पहुंचने जहाँ भी जा रहे थे, वहां तक पहुंचने तक मेरे जहन में उस बच्चे का वाकया जो अभी हुआ था वो एक तो गूंजता रहा, और उसके साथ ही साथ मैं एक सोच में पड़ गया, वो ये कि 5 मरतबा हम पर 5 नमाजें फर्ज की गई, दिन में 5 मरतबा अजान होती है, 5 मरतबा अल्लाह ताला नॉक करता है हमारे नसीब पर नॉक करता है, ताकि वो हमें अता करे, हम उससे मांगे, वो हमें गिफ्ट करे। और हम क्या करते हैं, उस नॉक को इग्नोर कर देते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे उस बच्चे के शीशे के ऊपर नॉक को इग्नोर कर दिया था। इसलिए दोस्तों, रमज़ान का महीना अल्लाह ताला ने जो हमें दिया है, अल्लाह ने इसीलिए दिया है कि चलो शायद मेरे बंदे अब की बार मेरी तरफ लौट आए। वो जो 5 वक्त मैं नॉक देता हूँ इन बंदों को, मेरे बंदे मेरी तरफ पलटते नहीं हैं, तो इस रमज़ान के महीने में ही सही पलटें, तो मेरी जानिब आए तो सही, मुझसे मांग कर तो देखें। अता करने वाली ज़ात तो रब ही, वो तो अता करेगा ही, मांगो चाहे ना मांगो। लेकिन अगर मांगोगे तो मांगने के बाद जो अता होगी वो क्या अता होगी। इसलिए दोस्तों, कोशिश कीजिए कि सिर्फ और सिर्फ इस महीने रमज़ान में ही नहीं, बल्कि पूरे साल अल्लाह की नॉक को इग्नोर मत कीजिए। अल्लाह ताला नॉक कर रहा है आपके नसीब पे, और आप वहाँ घर में बैठे हुए या अपनी ज़िंदगी में बैठे हुए अपने नसीब को कोस रहे हैं अगर कि मेरे साथ ये क्यों हो रहा है, मेरे साथ वो क्यों हो रहा है, और अल्लाह ताला की नॉक को भी इग्नोर कर देते हैं, तो आप खुद अपने ऊपर जुल्म कर रहे हैं। अल्लाह ताला तो देने को रेडी है, लेकिन आप खुद लेने को रेडी नहीं है। सोचिएगा ज़रूर इस बात को। आज के लिए दोस्तों इतना ही, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, और इंशाल्लाह ताला कल नेक्स्ट टॉपिक के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इस अपनेपन के साथ कि आप लोग अपना बेहद ख्याल रखेंगे, मुझे यानी कि अली अहमद को इजाज़त दीजिए, और अपनी दुआ में याद रखिएगा। और एक मरतबा फिर रमज़ान मुबारक। अल्लाह हाफिज़।